अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आखिरकार आज हमास को एक बहुत बड़ी फ़तह नसीब हो चुकी है। आज तेल अवीव शहर में जारी जो एहतजाजी मुज़ाहरे थे, उसके बाद आज इसराइल से एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा सामने आ चुका है। आज के प्रोग्राम में इसकी तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ-साथ हिज़्बुल्लाह के मुजाहिदीन की जानिब से इसराइल की सरज़मीन के अंदर इस वक़्त मुसलसल बमबारी का सिलसिला जारी है और उसके साथ-साथ अमेरिका ने इसराइल के ऊपर एक बहुत बड़ी पाबंदी लगाई है। और आज पाकिस्तान और ईरान के दरमियान बाकायदा बड़े अहम मंसूबों पर बाकायदा इत्तेफाक हो चुका है। और ईरानी सदर का पाकिस्तान का दौरा कैसा रहा है, इस पर भी हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई होगी और हम मजीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक्त आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे वीडियो को लाइक लाजमी करें और फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाजरीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि हमास के मुजाहिदीन की जानिब से जो एक हमला किया गया था 7 अक्टूबर को इसराइल की सरजमीन के अंदर, उस हमले से तकरीबन 1200 के करीब इसराइली हलाक हो चुके थे और 250 के करीब जो हैं इसराइली अफराद को हमास के मुजाहिदीन ने यरगमाल बनाया था। उसके बाद जो हैं बाकायदा इसराइल की बमबारी गजा के अंदर जारी हुई और बेगुनाह कई मासूम लोगों को इसराइल ने बमबारी के जरिए शहीद तो कर चुका है अभी तक। और ये तादाद जो है वो कई गुना बढ़ चुकी है इस वक्त। और इसके बाद जो है बाकायदा तेल अवीव शहर में एहतजाजी मुजाहरे शुरू हो गए वजीर आजम नेतन्याहू के खिलाफ, और उसमें कहा गया कि इतनी बमबारी हो रही है लेकिन उसके बावजूद भी जो हमास के कैद में मौजूद इस वक्त तक जो इसराइली जो यरगमाली है उनको रिहा करवाने में इस वक्त नेतन्याहू नाकाम हो चुका है। साथ साथ हिजबुल्लाह की जानिब से भी बमबारी हुई और फिर ईरान की जानिब से भी जो अटैक हुआ है, उसके बाद मजीद तेल अवीव शहर में एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला बढ़ चुका है और उसमें यही कहा जा रहा है कि नेतन्याहू जो है वो फौरी तौर पर जो है अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो जाए। लेकिन वो बेशरम शख्स जो है वो तो ओहदे से मुस्तफ़ी होने के लिए तैयार ही नहीं है और उनकी हटदर्मी और डिटाई इस वक्त जारी है। लेकिन पूरी इसराइली जो हैं कौम इस वक्त जो है उसके खिलाफ हो चुकी है और उसके गलत पॉलिसियों की वजह से उनको नुकसान का जो सामना करना पड़ रहा है। पूरी दुनिया में जो इसराइल की सुर्खी हो चुकी है, उसकी जो बर्बरियत और उनकी सफाक सिफत है वो दुनिया के सामने जो आ चुकी है, वो आज एक्सपोज जो बुरी तरह हुए हैं उस पर एहतजाजी मुजाहरे जारी है। बिलखुसूस इसराइल को जो मुंह की खानी पड़ रही है हमास के हाथों और फिर हिजबुल्लाह के हाथों, ईरान के हाथों, उसकी वजह से इसराइली जो है बहुत ज़्यादा खौफजदा हैं, क्योंकि उनकी सरजमीन के अंदर अटैक्स बड़ी तादाद में हो चुके हैं। आज हमास के हमले को रोकने में नाकामी का इतराफ़ करते हुए इसराइली मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह आज मुस्तफ़ी हो चुके हैं और बाकायदा फ़लस्तीनी जो मुसाहमती जो तंजीम है हिज़्बुल्लाह के हमले रोकने में नाकामी का इतराफ़ वो कर चुके हैं और इसराइल के मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह मेजर जनरल हारून हिलेवा मुस्तफ़ी हो चुके हैं। और गैर मुल्की जो मीडिया है उसके मुताबिक बताया जा रहा है कि जो मिलिट्री इंटेलिजेंस की जो सरबराह हैं, उन्होंने 7 अक्टूबर को हमास के हमले के हवाले से उन्होंने अपनी नाकामी की बाकायदा ज़िम्मेदारी कबूल की है कि इतना बड़ा हमला हुआ और हम उसको रोक नहीं सके। ये उन्होंने एक्सेप्ट करते हुए बाकायदा अपने ओहदे से वो मुस्तफ़ी हो चुके हैं और ये इनका मुस्तफ़ी होने के बाद जो हैं अब 7 अक्टूबर में नाकामी को बुनियाद बनाकर कई और फ़ौजी ऑफ़िसर्स भी बाकायदा मज़ीद वो मुस्तफ़ी हो चुके हैं, होने के लिए तैयार हैं, जिनके लिए बाकायदा ये राह हमार हो चुकी है। तो एक बहुत बड़ी नाकामी इसराइल की ये साफ ज़ाहिर हो चुकी है कि हमास के हमले के हवाले से, और बिलखुसूस ये हमास के सिर्फ हमले की वजह से ये मुस्तफ़ी नहीं हुए हैं। असल कहानी ये है कि ईरान की जानिब से भी जो हमले हुए हैं, उसमें भी इनको बाकायदा मुँह की खानी पड़ी है और फिर हिज़्बुल्लाह के हमले भी मुसलसल जारी हैं। तो ये मुसलसल जो इनको हर महाज़ पर जो शिकस्त का सामना है, ये तमाम वजूहात की वजह से इन्होंने बाकायदा मुस्तफ़ी होने का ये फ़ैसला वो कर चुके हैं। तो आज ये एक बहुत बड़ी उनको नाकामी का सामना है। साथ-साथ इस वक़्त हिज़्बुल्लाह के दर्जनों कात्युशा जो मिज़ाइल हैं, उनसे बाकायदा इनकी जो एयर बेस है, ज़ीतम बेस में बाकायदा इसराइली फ़ौज के 3 इन्फेंट्री ब्रिगेड लीजन 91 के हेडक्वार्टर को बाकायदा निशाना बनाया गया है हिज़्बुल्लाह के मुजाहिदीन ने। और भी इनकी बमबारी का सिलसिला जारी है। ईरान की बिलख़ुसूस हिज़्बुल्लाह के मुजाहिदीन की और मख़सूस उनके जो अहदाफ़ है उसको हिट करने में हिज़्बुल्लाह के मुजाहिदीन कामयाब हो चुके हैं और ये सिलसिला बदस्तूर इस वक़्त जारी है।
حزب اللہ کی جانب سے تو مسلسل جاری ہے، 7 اکتوبر سے اب تک جو ہے حزب اللہ میدان میں نظر آتی ہے اور ان کی جانب سے بڑے زبردست قسم سے وہ فائٹ کر رہے ہیں۔ حماس کے مجاہدین کی جانب سے حملے کچھ کم ضرور ہوئے ہیں کیونکہ ظاہر ہے وہ بمباری کی جا رہی ہے، ان کا نیٹ ورک جو ہے وہ تھوڑا ڈسٹرب ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ڈٹ کے اپنے محاذ پر ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جب تک اسرائیل جنگ بندی کا اعلان نہیں کرتا ہے، مذاکرات پر نہیں آتا ہے، جو یرغمالی ہے ان کو کسی صورت نہیں چھوڑا جائے گا۔ اور یہ ابھی تک امریکہ اور اسرائیل دونوں ناکام ہو چکے ہیں کہ وہ حماس کے مجاہدین سے اپنی یرغمالی کو چھڑوانے میں، ان کو ڈوس دھمکی کے ذریعے یہ چھڑوانے میں بالکل ہی ناکام ہو چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، امریکہ کی ایک بہت بڑی منافقت کو آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ امریکہ نے سب سے پہلے کیا کہا، یہ سنیے۔ امریکہ نے اسرائیلی وزیراعظم نتن یاہو نے اسرائیلی فوج پر ممکنہ پابندی کو مسترد کر دیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اسرائیلی فوج کی ایک بٹالین کی امداد کم کرنے پر غور کیا جا رہا ہے، ختم کرنے کے حوالے سے نہیں، پابندی لگانے کے حوالے سے نہیں، بلکہ ان کو امداد کم کرنے کے حوالے سے اس وقت جو امریکہ ہے وہ غور کر رہا ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیل کی یہ جو بٹالین ہے یہ باقاعدہ بہت سے ایسے کاموں میں ملوث پائی گئی ہے جس سے انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو چکی ہے۔ تو اس بٹالین کے لیے جو ہم امداد دیتے ہیں اوورال فوج کے لیے، ان میں سے اس بٹالین کے لیے ہم یہ امداد کم کر لیں گے، ختم کریں گے نہیں، بلکہ یہ کہا گیا ہے۔ اور اس پر بھی دیکھیں اسرائیلی وزیراعظم کی چیخ و پکار اس نے مسترد کیا امریکہ کے اس فیصلے کو، اور پھر صرف مسترد ہی نہیں بلکہ ان کے وزیر دفاع کی جانب سے باقاعدہ امریکہ سے یہ باقاعدہ ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے کہ امریکہ فوجی یونٹ پر، یعنی اسرائیلی فوجی یونٹ پر پابندی کے منصوبے سے دستبردار ہو۔ یہ باقاعدہ اسرائیلی وزیر دفاع کہہ رہا ہے کہ دنیا اسرائیل اور امریکہ کے قریبی تعلقات پر گہری نظر لوگوں نے رکھی ہوئی ہے۔ اب اندازہ کریں، ایک تو امریکہ کی سب سے بڑی منافقت یہی ہے کہ 2 روز قبل باقاعدہ ان کو دفاعی بجٹ کو لے کر، ان کی امداد کو لے کر باقاعدہ ان کو امداد فراہم کر چکے ہیں 2 روز قبل ہی امریکہ، اور آج کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے ایک یونٹ کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی کو بنیاد بنا کر ہم ان کو کم کرنے والے، ختم کرنے والے نہیں ہیں۔ امریکہ سے کوئی یہ پوچھے کہ غزہ کے اندر جتنی بمباری ہو چکی ہے، معصوم لوگوں کو جتنے بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا ہے، خواتین کو ہٹ کیا گیا ہے، اور پھر اس وقت رفح بارڈر کے ایریا میں لوگوں کے اوپر جو ہے میزائل داغے جا رہے ہیں، یہاں ایک بٹالن والی کہانی ہے ہی نہیں۔ پوری اسرائیلی فوج اس میں ملوث ہے اور آپ کی امداد اس میں شامل ہے، تو یہ منافقت آخر کار کیوں ہے؟ یہ صرف اور صرف دنیا کو دکھانے کے لیے امریکہ اس وقت جو ہے وہ مختلف وہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے۔ اچھا، ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ جو ہی ایرانی صدر پاکستان پہنچنے والے تھے، یعنی راستے میں تھے، باقاعدہ امریکہ نے پاکستان کو آلات فراہم کرنے والی 4 کمپنیوں پر پابندی عائد کی۔ ان میں سے 3 کمپنیاں چین کی تھی اور ایک جو ہے کوئی اور ایک کمپنی تھی۔ ان 4 کمپنیوں پر باقاعدہ جو ہے بیلاروس کی کمپنی تھی، اس پر باقاعدہ پابندی عائد کی، 4 کمپنیوں پر، یعنی پاکستان کو انڈیکیٹ کیا خبردار انسان بنو ورنہ آپ لوگوں کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ اچھا، ایرانی وزیراعظم جو ہے، صدر جو ہیں وہ ابراہیم رئیسی پاکستان پہنچ گئے تو پاکستان کی جانب سے ان کا وارم ویلکم اس طریقے سے نہیں کیا گیا، جیسے ان کے استقبال کے لیے ان کو ایئرپورٹ میں ایک وزیر بھیجا گیا، ایک تھرڈ کلاس قسم کا ان کا استقبال ان کا طریقے سے کیا گیا۔ ایک وزیر بھی ایسے کہ جن کا کوئی بڑا نام نہیں ہے، میں کیا کہوں، ان کے ذریعے ان کا استقبال کیا گیا۔ خیر، اس استقبال کے بعد جو ہیں آج پاکستان اور ایران کے درمیان جو ہیں تجارتی حجم 10 ارب ڈالر تک بڑھانے کا باقاعدہ اتفاق ہو چکا ہے، اور پاکستان اور ایران کے درمیان 8 شعبوں میں مفاہمتی یادداشتوں پر بھی دستخط بھی ہو چکے ہیں۔ تو ایرانی صدر جو ہیں آج انہوں نے اپنے جب پہ پریس ٹاک کر رہے تھے اور پھر اس صدر کے وزیر اعظم کے ساتھ بات کر رہے تھے، اور پھر اس کے بعد جو انہوں نے باقاعدہ اپنا موقف جو ہے ٹاک کے ذریعے سامنے رکھا ہے، اس میں باقاعدہ وہ واضح کر چکے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ہم تعلقات کے خواہاں ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے تعلقات اچھے ہو، برادر ملک ہے۔ انہوں نے اپنی طرف سے محبت، عقیدت اور سب کچھ وہ شو کر چکے ہیں ایرانی۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان امریکہ کی چنگل سے نکل کر کیسے ایران کے ساتھ تعلقات مزید مستحکم کرنے میں کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، یہ آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ لیکن اب پاکستان کی جانب سے دعوے تو ضرور کیے جا رہے ہیں، لیکن پاکستان یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ یہ صرف اور صرف IMF کے ایڈ پہ ہی چل رہا ہے۔ تو اگر امریکہ کے خلاف جا کر کوئی بھی ایسی چیز کر لیتا ہے پاکستان، تو پھر بہت سے مشکلات کا سامنا کر لے گا۔ ظاہر ہے پھر IMF کو ٹوکا جائے گا، روکا جائے گا، تو پھر پاکستان کو کئی مشکلات کا سامنا ہے۔ لیکن ایران پوری کوشش کر رہا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ گیس پائپ لائن منصوبے پر کوئی تفصیلی گفتگو یا پھر اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ سامنے ابھی تک نہیں آئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاک ایران
गैस पाइपलाइन मनसूबा मुकम्मल करने में पाकिस्तान किस हद तक जल्दी कर लेता है और किस हद तक करने में कामयाब हो जाता है, ये आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। और ये जो ताल्लुकात हैं, ये जो आज का दौरा है, ये दौरा कितना मौसर साबित होता है आने वाले दिनों में, ये भी ज़रूर पता चलेगा। ईरान और सऊदी अरब के ताल्लुकात भी कुछ बेहतर हो चुके हैं और पहली बार काफ़ी अरसे बाद जो हैं बाकायदा ईरान से बहुत बड़ा एक वफ़द, एक बाकायदा ज़ायरीन का एक काफ़िला जो है, वो बहुत जल्द सऊदी अरब भी जाने वाला है और ये सिलसिला आगे बढ़ने वाला है, ताल्लुकात मज़ीद बेहतर होने वाले हैं। अब देखना ये है कि कैसे ये पूरे मशरिक़ वस्ता के बिलख़ुसूस जो हालात हैं, वो बेहतरी की तरफ जाते हैं या नहीं जाते हैं। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।